टीवी टुडे खबर सबसे पहले। अपोजिशन इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट हुकूमत को टफ टाइम देने पर तैयार। पहले इजलास में पहला जलसे आम का ऐलान। 11 अक्टूबर को कोयटा में मैदान सजेगा। शाहिद खकान अब्बासी कहते हैं तहरीक से हकीकी तब्दीली आएगी। अब हर फोरम पर हुकूमत का डट कर मुकाबला करेंगे। इक्तदार की नहीं, हुकूक की जंग लड़ रहे हैं। मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी और सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास तलब। नवाज शरीफ लंदन से खिताब करेंगे। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास 30 सितंबर, सेंट्रल वर्किंग कमेटी का इजलास 2 अक्टूबर को होगा। दोनों इजलास मॉडल टाउन में होंगे। अहम फैसलों की मंजूरी दी जाएगी। अस्करी क़यादत से अब कोई मुलाकात नहीं। लीगी रहनुमाओं के लिए नवाज शरीफ का हिदायतनामा सर्कुलर एहसन इकबाल ने जारी किया। कौमी मफाद और आइन में रहते हुए मुलाकात पार्टी कायद की इजाजत से ही हो सकेगी। शहबाज शरीफ 14 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के सुपुर्द। दौरान समाज शहबाज शरीफ ने अपनी सफाई में खुद दलाल दिए। कहा 3 अदवार में सूबे की खिदमत की, एक ढेले की भी करप्शन नहीं की। ये सब बातें तफ्तीशी अफसर को बताएं। अदालत का इस्तफसार, तफ्तीशी अफसर सब कुछ जानते हैं। शहबाज शरीफ का जवाब, अदबार हुकूमत का किताबचा अदालत के सुपुर्द कर दिया। मनी लॉन्ड्रिंग केस में नुसरत शहबाज और बेटी राबिया के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ की दूसरी साहबजादी की मुस्तकिल हाजिरी से माफी की दरखास्त मंजूर कर ली। सलमान शहबाज के वारंट गिरफ्तारी पर रिपोर्ट तलब। नवाज शरीफ की वतन वापसी के लिए इकदामात। शहबाज, शहजाद अकबर और बाबर अवान समेत 6 रुकनी कमेटी की तश्कील। वजारत खारजा और FIA को टास्क सौंप दिया गया। वफाकी काबीना के इजलास में वजीर आजम का एहतसाब, बिला तफरीक जारी रखने का आज़म। वफाकी वज़रा की लीगी रहनुमाओं की बयानबाजी पर कड़ी तनकीद। कहा गलती तस्लीम करने के बजाय इदारों को मुतनाज़े बनाया जा रहा है। $30 खरब रुपए का कर्जा विरसे में मिला। किस्तों की अदायगी के लिए मजीद कर्ज लेना पड़ा। हुकूमत ने तकरीबन $24 अरब का कर्जा लिया। विफाकी काबीना के इजलास में ब्रीफिंग। मौजूदा हुकूमत ने सालाना $10 अरब का कर्जा वापस किया। कर्जों में नरमी, कम अज कम 1 साल की तौसी करें। वजीर आजम इमरान खान का G20 ममालिक से मुतालिबा। कोरोना बहरान से तरक्की पजीर ममालिक ज्यादा मुतासिर हुए। इस वक्त तक कोई महफूज नहीं जब तक सब महफूज न हो। वजीर आजम का अक़वाम मुत्तहिदा के कोरोना बारे इजलास से खिताब। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और स्पीकर चौधरी परवेज इलाही की मुलाकात। कौमी इदारों के खिलाफ अपोजिशन की साजिशों का डट कर मुकाबला करने के अज़्म। वजीर आला मुस्लिम लीग नून के अरकान असम्बली की मुलाकात। उस्मान बुज़दार ने कहा मेरे दरवाजे सबके लिए खुले हैं। अरकान पंजाब असम्बली मेरे दस्तो बाजू हैं, इन्हें इज्जत व एहतराम देंगे। बाबर अवान कहते हैं नवाज शरीफ सजा याफ्ता कैदी, वापसी के मजबूत दलील दें। बीमारी होती तो अस्पताल जाते, वो तो पिछले दरवाजे की मुलाकातों के लिए लंदन गए थे। वापस लाने के लिए कानूनी जंग का फैसला कर लिया गया। फवाद चौधरी कहते हैं तमाम अपोजिशन रहनुमा ये कर देंगे वो कर देंगे में ही लगे हैं। केस किसी में लगाए जाने वाले इल्जामात का जवाब नहीं दे रहे, सिर्फ धमकियों पर जोर है। लेकिन अब ऐसे नहीं चलेगा, पैसे वापस करना होंगे या जेल जाना होगा।
تو ہونا ہی ہونا ہے, جیل جانا ہی جانا ہے, جہاں پہ بھی جانا ہے وہ جانا ہے, اس کا جو رزلٹ آنا ہے وہ آنا ہی آنا ہے. جو حالات کیے ہیں صوبے کے ساتھ, آپ کے بھی سامنے باری باری میں آ کے آپ کو بتاتا ہوں, ایک چیز ٹھیک نہیں ہے. آج بھی لوگ مجھے کہتے ہیں جی شہباز شریف یاد آ رہے ہیں. بھائی کس لیے یاد آ رہے ہیں آپ کو, کس لیے یاد آ رہے ہیں؟ مجھے کوئی بتائے تو صحیح نا. جس کو یاد آ رہے ہیں وہ آ کے میرے سے بات کرے. پنجاب کے وزیر مراد راز کی بھی اپوزیشن رہنماؤں پر کڑی تنقید. کہا ملک لوٹنے والا کتنا بھی واویلا کر لے اب احتسابی عمل سے بچ نہیں سکتی. نواز شریف شدید عدالت کا بہانہ بنا کر ملک سے فرار ہوئے. وہ ایک اشتہاری مجرم ہے. لوٹ مار کرنے والے لندن میں جا بیٹھے. موٹر وے زیادتی کیس میں متاثرہ خاتون بیان ریکارڈ کرانے پر رضامند. بیان ٹیلی فون کے ذریعے ریکارڈ ہوگا. خاتون ملزم شفقت کو بھی شناخت کرنے پر راضی. مرکزی ملزم عابد ملی 20 روز بعد بھی گرفتار نہ ہو سکا. تنظیم سازی آج سے بلایا تین خون انہیں مینوں کیتے جدوں میرا خون اتوں لبے گا لگ پتا جائے گا. طلال چودھری پر تشدد آپسی معاملہ اپنی مرضی سے خاتون کے گھر گئے. مسلم لیگ نون کی تحقیقاتی کمیٹی نے رپورٹ رانا ثناءاللہ کو جمع کروا دی. سائرہ افضل تاڑڑ کہتی ہیں ابھی تحقیقات مکمل نہیں ہوئی. حقائق کے درست تعین کے بعد میڈیا کو آگاہ کریں گے. جب سے اسکول کھلے 15 سپٹمبر سے 1,71,436 ٹیسٹ جو ہے وہ اسکولوں پہ اور ٹیچرز پہ اور طالب علموں پہ کیے گئے. یعنی کہ تعلیم کے شعبے میں اتنے 1,71,000 ٹیسٹ جو تھے وہ کیے گئے. اور اس میں سے صرف 1,284 ایسے یا اساتذہ یا سپورٹ سٹاف یا طالب علم تھے جن کا ٹیسٹ پازیٹیو آیا, جو کہ 0.8% ہے. یعنی کہ 1.1% سے بھی کم, یعنی کہ 100 میں سے ایک بھی نہیں پورا. ملک بھر میں پرائمری اسکول کل سے کھلیں گے. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کہتے ہیں فیصلہ بچوں کے مستقبل کو مد نظر رکھ کر کیا. ملک میں تقریباً 3 کروڑ بچے پرائمری تعلیم حاصل کرتے ہیں. ایس او پیز پر عمل درآمد نہ کرنے والے اسکولوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی. بھارت باز نہ آیا. لائن آف کنٹرول پر سیز فائر کی ایک بار پھر خلاف ورزی. برو اور سمجھر سیکٹر پر بلا اجتیال فائرنگ. پاک فوج کا ایک سپاہی اور 15 سالہ لڑکا شہید. معمر شخص سمیت 4 شہری زخمی. پاک فوج کی بھرپور جوابی کارروائی. بھارت کا شدید جانی اور مالی نقصان. پاکستان میں کورونا سے مزید 8 مریضوں کا انتقال. تعداد 6,474 ہو گئی. مزید 672 افراد میں وائرس کی تشخیص. 3,11,516 مریض. 419 مریضوں کی حالت تشویشناک. 2,96,340 صحت یاب ہو چکے. دنیا بھر میں کورونا سے 10,08,000 ہلاکتیں. 3 کروڑ 36 لاکھ مریض. امریکہ میں 2,10,000. برازیل میں 1,42,000. میکسیکو میں 77,000. روس میں 20,545. بھارت میں 96,378 اور سعودی عرب میں 4,712 اموات. اور بھارت میں مودی سرکار کی انتقامی کارروائیاں. امنسٹی انٹرنیشنل نے مجبوراً کام روک دیا. اکاؤنٹ منجمد ہو گئے. کام کرنے نہیں دیا جا رہا. سٹاف نکالنے پر بھی مجبور کر دیا گیا. امنسٹی انٹرنیشنل کا موقف.